90% तामीर मुकम्मल करके कतर ने साबित कर दिया है कि वो एक महफूज और सेहतमंद माहौल में आलमी कप की मेजबानी के लिए तैयार है और मुल्क में कोविड-19 से रिकवर होने वाले मरीजों की तादाद 44,338 हो गई है प्लाज्मा के जरिए इलाज कारगर साबित हो रहा है और अब पेश खिदमत है आज का पहला मुफस्सल नशरिया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने कहा है कि कतर ने अवाम को कोरोना वायरस से महफूज रखने के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात किए उन्होंने कहा कि कतर ने आलमी सतह पर इस बीमारी का इलाज दरियाफ्त करने के लिए जारी कोशिशों की सपोर्ट के लिए $20 मिलियन का अतिया भी दिया है क्योंकि वो समझता है कि बैनुल-अक़वामी ताउन और प्लूरलिज्म अहम अनासिर हैं बरतानिया के चैनल स्काई न्यूज़ के साथ बातचीत करते हुए नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि कतर एक महफूज और सेहतमंद माहौल में वर्ल्ड कप फुटबॉल 2022 की मेज़बानी के लिए बिल्कुल तैयार है वाज़ेह है कि हाल में कतर ने वर्ल्ड कप 2022 के लिए तामीर किए जाने वाले नए स्टेडियम्स में से तीसरे स्टेडियम की तकमील का ऐलान किया है एजुकेशन सिटी स्टेडियम का बाकायदा इफ्तिताह 15 जून को एक तकरीब के जरिए किया जाएगा जिसमें कोविड-19 से मुकाबला करने वाले फ्रंट लाइनर्स को खराज तहसीन या ट्रिब्यूट पेश किया जाएगा कतर इससे कबल 2017 में खलीफा इंटरनेशनल स्टेडियम और मई 2019 में अल जुनूब स्टेडियम का इफ्तिताह कर चुका है जबकि अल बैत स्टेडियम अल खौर और अल रैयान स्टेडियम का इफ्तिताह भी आइंदा चंद माह के दौरान मुतवक्के है जबकि सुमामा स्टेडियम रास अबू अबूद स्टेडियम और इफ्तिताही और इख्तितामी तकरीब की मेजबानी करने वाले लुसेल स्टेडियम में तामीराती काम जोर और शोर के साथ तयशुदा वक्त के मुताबिक आगे बढ़ रहा है नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि ये एक यादगार और शानदार वर्ल्ड कप होगा वज़ारत सेहत ने ऐलान किया है कि मुल्क में कोविड-19 के मज़ीद 1,811 मरीज सेहतयाब हो गए हैं और रिकवर होने वालों की कुल तादाद 44,338 हो गई है जबकि कल 1,595 नए केस भी रजिस्टर किए गए वज़ारती बयान में बताया गया कि 3 मरीज जिंदगी की जंग हार गए कोविड-19 को शिकस्त देकर सेहतयाब होने वाले मरीजों की तादाद में तेजी के साथ इजाफे से साफ जाहिर है कि मुल्क में हिफ्ज़ान सेहत या हेल्थ केयर का शानदार निज़ाम है मुताद्दी अमराज या कम्युनिकेबल डिसीजेज सेंटर में मेडिकल डायरेक्टर डॉक्टर मुना अल मुसलमानी ने कतर टीवी के साथ बातचीत करते हुए कहा कि शदीद मर्ज वाले अफराद के इलाज में प्लाज्मा भी इस्तेमाल किया जा रहा है और अब तक 170 से ज़ायद मरीजों को प्लाज्मा दिया गया है और उनमें से आधी तादाद की सेहत में वाज़े बेहतरी आई और वो सेहतयाब हो गए रिकवर होने वाले मरीजों की तादाद में इजाफा वायरस को कंट्रोल करने के हवाले से एक पॉजिटिव इशारा दे रहा है आलमी सतह पर कोरोना वायरस के नतीजे में मरने वालों की तादाद 4 लाख से ज्यादा हो गई है जबकि अब तक 70 लाख से ज्यादा अफराद इसका शिकार हो चुके हैं जिनमें से तकरीबन 35 लाख रिकवर हो गए हैं ताज़ा आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक सबसे ज्यादा हलाकतें अमेरिका में हुई जो आलमी सतह पर होने वाली अमवात का 1/4 हैं लेकिन जनूबी अमेरिका के मुल्कों में हालिया दिनों में मरने वालों की तादाद तेजी के साथ बढ़ती जा रही है बिलखुसूस ब्राजील में मरीजों की तादाद और अमवात दोनों में बेपनाह इजाफा हुआ है दूसरी जानिब इस बीमारी का इलाज दरियाफ्त करने की कोशिशें भी जोर और शोर के साथ जारी हैं और कई मुल्कों में क्लिनिकल टेस्ट किए जा रहे हैं जापान ने वैक्सीन की तैयारी के लिए एक नए मंसूबे का ऐलान किया है जिसमें पहले से कम वक्त लगेगा वैक्सीन की तैयारी और बीमारी के मुकाबले के लिए G20 में शामिल मुल्कों ने $21 अरब खर्च करने का अहद किया है
امریکہ کی مختلف ریاستوں میں نسلی امتیاز کے خلاف لگاتار دوسرے ہفتے بھی مظاہرے ہو رہے ہیں۔ دارالحکومت واشنگٹن سمیت ملک کے دیگر شہروں کے علاوہ یورپ میں بھی لوگ سڑکوں پر ہیں۔ یہ مظاہرے جارج فلائیڈ نامی سیاہ فام امریکی کے پولیس کے ہاتھوں قتل کے بعد پھوٹ پڑے تھے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دارالحکومت واشنگٹن میں 10,000 فوجیوں کو تعینات کرنے کا حکم دیا تھا، لیکن وزیر دفاع اور چیف آف جوائنٹ اسٹاف نے صدر کی درخواست کو یہ کہہ کر رد کر دیا کہ یہ ملکی قانون کی خلاف ورزی ہے۔ امریکی صدر نے حکم نامہ یہ کہہ کر واپس لے لیا کہ اب صورتحال انڈر کنٹرول ہے۔ بظاہر لگ رہا ہے کہ وائٹ ہاؤس اور فوج کے درمیان حالات نارمل نہیں ہیں۔ ادھر امریکہ کے متعدد سابق وزرائے دفاع اور درجنوں سابق فوجی اہلکاروں نے ایک مشترکہ پیغام میں صدر ٹرمپ پر الزام لگایا ہے کہ انہوں نے مظاہرین کے مقابلے کے لیے فوجیوں کو سڑک پر اتارنے کا سوچ کر اپنے عہدے کے حلف اور آئین کے ساتھ غداری کی ہے۔ اس پیغام پر دستخط کرنے والوں میں سابق ڈیفنس منسٹر جیمز میتھیز بھی شامل ہیں۔ حالیہ سروے رپورٹس کے مطابق امریکی صدر کی عوامی مقبولیت میں کمی آ رہی ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن آل ثانی نے اپنے ایک ٹی وی انٹرویو میں کہا ہے کہ قطر خلیجی بحران کا طویل المیعاد حل نکالنے کے لیے کھلے دل کے ساتھ بات چیت کے لیے تیار ہے، بشرطے کہ اس کی خود مختاری کا احترام کیا جائے اور عالمی قوانین کی خلاف ورزی نہ کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ قطر کے محاصرے سے جی سی سی کو نقصان پہنچا ہے اور یہ ادارہ تاحال اپاہج ہے۔ انہوں نے کہا کہ امیر کویت اور امریکہ کی جانب سے ثالثی کی کوششیں جاری ہیں، لیکن فی الحال سعودی عرب اور امارات کی جانب سے قطر ایئر ویز کے لیے فضائیں کھولنے کے سلسلے میں کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ کورونا وائرس کے متعلق ریاض میں خلیجی وزرائے صحت کے اجلاس میں شرکت کے لیے قطر کی وزیر صحت کو اس وقت اجازت دی گئی جب اجلاس ختم ہو چکا تھا، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ بحران کو سنجیدگی سے نہیں لیا جا رہا ہے۔ اور چین میں سائنس اور ٹیکنالوجی کے وزیر مسٹر وانگ شی گونگ نے کہا ہے کہ کووڈ-19 کے علاج کی ویکسین تیار ہو جانے کے بعد چین اس کو مفت میں پوری دنیا کے لیے پیش کر دے گا۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن آل ثانی نے کہا ہے کہ قطر نے عوام کو کورونا وائرس سے محفوظ رکھنے کے لیے تمام ضروری اقدامات کیے۔ ورلڈ کپ 2022 کے لیے تیار کیے جانے والے اسٹیڈیمز میں 90% تعمیر مکمل کر کے قطر نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ ایک محفوظ اور صحت مند ماحول میں عالمی کپ کی میزبانی کے لیے تیار ہے۔ اور ملک میں کووڈ-19 سے ریکور ہونے والے مریضوں کی تعداد 44,338 ہو گئی ہے۔ پلازما کے ذریعے علاج کارگر ثابت ہو رہا ہے۔